अस्सलाम वालेकुम। वर्ल्ड बैंक के साउथ एशिया रीजन के लिए या इस इलाके के लिए जो वाइस प्रेसिडेंट हैं मार्टिन रेजर, वो पहले इस्लामाबाद में उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, फिर कराची में की और आज लाहौर यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट साइंसेस यानी लम्स के अंदर उन्होंने आकर बात की और जहाँ पाकिस्तान के इकनॉमिक इश्यूज़ की बात करते रहे और किस तरह से हम इससे बाहर आ सकते हैं, क्या हमें करना चाहिए। तो उन्होंने अपने जो नोट्स बनाए हुए हैं उसके हवाले से वो एक बता रहे हैं कि हम आपके साथ जो $2 अरब का आपको हम फ़ंड देना चाहते हैं उसके लिए हम क्या चाहें कि आप किस तरह से करें और क्या क्या करें। और लीड कैप्शन है तो बहुत सारी बातें कर चुके, लेकिन आज लम्स के अंदर जो उन्होंने बातें की वो थी कि जनाब आप जो स्टंटेड ग्रोथ है बच्चों के अंदर उसके ऊपर फोकस करें, यानी हेल्थ केयर यानी हेल्थ सेक्टर के ऊपर फोकस करें। और इस स्टंटेड ग्रोथ यानी स्टंटेड ग्रोथ ये होती है कि बच्चों के अंदर उनका जहन प्रॉपर तौर पर नशो नुमा नहीं पा सकता और उनका जिस्म प्रॉपर नशो नुमा नहीं पा सकता। तो इसलिए वो बच्चे जो हैं जहनी और जिस्मानी तौर पर कमज़ोर रह जाते हैं। और इमरान खान भी आपको पता है एक वक्त तक स्टंटेड ग्रोथ के हवाले से बहुत जज्बाती तकरीरें करते थे और बताते थे कि 40% से ज़्यादा बच्चे जो हैं वो स्टंटेड ग्रोथ का शिकार हैं। हमें तो लगता है कि वर्ल्ड बैंक वाले उस वक्त इमरान खान को भी ये सारी अंदर से चीज़ें मुहैया करते थे अपनी रिसर्च पेपर्स, ताकि उनकी तकरीरों के अंदर वो असर पैदा हो सके और उन्हें एक इंटरनेशनल पोस्चर बनाकर पेश किया जा सके, एक लीडर बनाकर पेश किया जा सके। लेकिन इमरान खान साहब बातें तो बहुत करते रहे, ताहम बच्चों की सेहत को बेहतर बनाने के हवाले से उन्होंने कुछ ना किया। अगर कुछ किया तो उन्होंने लंगर खाने खोल दिए, पनाहगाहें खोल दी और मुर्गी और कट्टे जो है वो देने की बातें करते रहे। तो गोया कि इमरान खान को जो NGOs माफिया उनके साथ लगा हुआ था वो NGO माफिया उन्हें उसी तरह से लेके चलता रहा और आखिर में पाकिस्तान जो है उसका जो डॉलर है वो $100 से बढ़कर $300 पर चला गया। स्टॉक मार्केट नीचे चली गई, हमारी एक्सपोर्ट्स डाउन हुई, कोरोना जैसा हमें मसला पेश आया। तो पाकिस्तान के पिछले 4 साल जो हैं वो स्टंटेड ग्रोथ का शिकार एक लीडर जो है वो इसके ऊपर असल में आप कह लीजिए मुसल्लत किए रखा इंटरनेशनल और लोकल एस्टेब्लिशमेंट ने, और आज पूरा पाकिस्तान उसकी कीमत अदा करता नज़र आ रहा है। बहरहाल वर्ल्ड बैंक का ये कहना है कि भाई आपके यहाँ क्लीन वाटर नहीं है, आपके यहाँ सैनिटेशन का प्रॉपर अरेंजमेंट नहीं है, आपके यहाँ जो फ्लू होते हैं, एफ्लुएंट्स होते हैं कह लीजिए, यानी फुजला जात होते हैं, वो पानी के अंदर मिक्स हो जाते हैं तो इनसे जो बैक्टीरिया है वो पैदा होता है। और बैक्टीरिया से का जो मिला हुआ पानी है या चीज़ें हैं, मिसाल के तौर पर उनकी रिसर्चर मिस गज़ाला उन्होंने बड़ी अच्छी बात वैसे की। उन्होंने ये कहा कि भाई देखिए अब हम जो एप्पल खाते हैं, एक सेब खाते हैं, बज़ाहिर वो बहुत लगता है कि हेल्दी होगा, लेकिन वो ऐसे पानी से उसको मिला होता है जो सीवरेज का पानी होता है, वो पानी जिसमें फुजला जात होते हैं और इसलिए वो उसके अंदर वो रियल जो न्यूट्रिशन होती है, न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो नहीं होते हैं। और वो उस सेब को जब वो पल जाता है, पक जाता है तो उसे उतारते हैं, उसे पॉलिश करते हैं, उसे चमकाते हैं, उसे धोते हैं और इवन सीवरेज के पानी से धो देते हैं और वो फिर आकर हमारे तक मार्केटों में, शहरों में पहुंचता है। और हम ये सोच कर कि एन एप्पल अ डे कीप्स अ डॉक्टर अवे वाला बात है कि भाई एक एप्पल रोज़ आप लेते रहें तो डॉक्टर आपके पास नहीं आएगा। लेकिन उन्होंने बताया कि वो एप्पल जो है उसके अंदर कोई न्यूट्रिएंट्स नहीं होते हैं क्योंकि वो सही तौर पर नहीं उसकी जो कह लीजिए काश्त की होती और उसका नतीजा ये निकलता है। चनाचे उन्होंने वर्ल्ड बैंक का ये कहना है कि क्लीन वाटर नहीं मिलता, सीवरेज ठीक नहीं है और इसी तरह से यहाँ के जो एफ्लुएंट्स हैं उसके इश्यूज़ हैं, एनवायरमेंटल इश्यूज़ हैं और जो खुराक मिलती है माँओं को, वो माएँ जो कि प्रेग्नेंट होती हैं वो प्रॉपर नहीं होती है। तो जो बच्चा कंसीव किया जाता है चूँकि माँ कमज़ोर होती है, माँ को सही तौर पर न्यूट्रिएंट्स नहीं मिले होते तो बच्चे का जहनी जो नशो नुमा नहीं होती है, पैदा होता है तो जिस्मानी नशो नुमा नहीं होती है। तो इसके लिए उनका ये ख्याल है कि पाकिस्तान के अंदर एक जो अवेयरनेस की कैंपेन है वो चलानी चाहिए, सोशल बिहेवियर को तब्दील करना चाहिए। लोग जो हैं वो नहीं सोचते हैं कि वो पानी कौन सा पी रहे हैं, वो नहीं सोचते हैं कि जो सीवरेज उनके ओपन है, फिर इसी तरह से जो फुजला जात पड़े हुए हैं, फिर जो वेस्टेज पड़ा हुआ है उसकी जो बैक्टीरिया उसमें जन्म लेते हैं, वो मक्खी जो उसके ऊपर बैठती है और आकर आपकी खुराक के ऊपर बैठ जाती है, आप फिर वही खुराक आप उसकी आपकी इंटेक बन जाती है।
تو ان ایشوز کے اوپر ورلڈ بینک سمجھتا ہے کہ ہمیں دراصل اپنے جی ڈی پی کا 1% اور 1% کے مراد اس کی یہ ہے کہ ہم $4 ارب سالانہ اگر سپینڈنگ کریں اپنے ہیلتھ کے ایشوز کے اوپر اور اپنی واٹر ٹریٹمنٹ کے اوپر اور اپنی سینیٹیشن کے نظام کو بہتر بنانے کے حوالے سے، اور پھر یہ ہے کہ لوگ رفع حاجت کے بعد پراپر ہاتھ نہیں دھوتے ہیں یا کھانا کھانے سے پہلے کوئی چیز کھانے سے پہلے ہاتھ نہیں دھوتے ہیں، تو دراصل وہ تمام کے تمام بیکٹیریا جو وہ مختلف جگہوں سے اپنے ہاتھوں کے ذریعے کلیکٹ کر رہے ہوتے ہیں، وہ دراصل اپنے جسم کے اندر لے جانے کی وجہ سے جگر کے مسائل پیدا ہوتے ہیں، ڈائبٹیز کے ایشوز پیدا ہوتے ہیں، اور پھر یہ بھی کہتے ہیں کہ سٹنٹڈ گروتھ والے بچے جو ہیں ان کے دل کے مسائل بھی ان کو پیدا ہوتے ہیں۔ تو یہ ایسی ایک ورک فورس تیار ہوتی ہے جو کہ پراپر ذہنی اور جسمانی طور پر جس کی نشو و نما نہیں ہوئی ہوتی، اور جو الٹیمیٹلی ہماری ورک فورس بن کر ہماری پروڈکٹیوٹی کو گھٹا دیتی ہے اور ہماری جی ڈی پی گروتھ نہیں ہو پاتی ہے۔ تو گویا پورے کا پورا سسٹم، پورے کا پورا اسٹیٹ کولیپس ہوتا نظر آتا ہے۔ تو یہ خلاصہ تھا جو ورلڈ بینک کے جو وائس پریزیڈنٹ مارٹن ریزر اور ان کی جو پریزنٹر تھیں یا ریسرچر تھیں غزالہ صاحبہ، انہوں نے وہاں پر پیش کیا۔ اور اب اس حوالے سے بلا شبہ دیکھا جائے یہ مسائل تو ہیں، لیکن ایسے بھی مسائل نہیں ہیں کہ ہم ان کے اوپر آمنا و صدقنا کہتے ہوئے مکمل یقین لے آئیں۔ مثال کے طور پر میں نے ایک دفعہ پروفیسر اعجاز الاحسن، یہ اعتزاز احسن کے بھائی جو ہیں، ان سے پوچھا کہ بھئی پروفیسر صاحب، ہم نے 75 سال کی عمر میں اس قوم نے فیض احمد فیض پیدا کر دیا، اس قوم نے عبدالسلام پیدا کیا، اس قوم نے ڈاکٹر قدیر پیدا کیا، اس قوم نے عمران خان پیدا کیا، اس قوم نے نصرت فتح علی خان پیدا کر دیا۔ 75 سال تو ایک قوم کی زندگی میں کوئی عمر نہیں ہوتی اور کوئی وہ عرصہ نہیں ہوتا، تو یہ کیسے ہوا؟ انہوں نے کہا بھائی آپ کیا بات کر رہے ہیں، یہ انڈس سویلائزیشن ہے، یہ 5000 سال پرانی سویلائزیشن ہے جو دریائے سندھ کے کنارے آباد ہے، اور یہ جو ذہن آج جہاں تم پہنچا دیکھتے ہو، یہ پچھلے 5000 سال میں گرو کر کے یہاں پہنچا ہے۔ اس لیے تم اسے 75 سال میں مت دیکھو فیض احمد فیض کو، 75 سال میں مت دیکھو ڈاکٹر عبدالسلام کو، ڈاکٹر قدیر کو، عمران خان کو، یا ذوالفقار علی بھٹو کو، یا نواز شریف ایون آپ کہہ لیجئے کہ جس نے ایک اسٹیٹس مین کے طور پر سامنے آیا ہے۔ تو گویا کہ پاکستانی جو ہیں جن سے کہتے ہیں کہ شیطان بھی پناہ مانگتا ہے، اور یہ ہم نے تو 2 سپر پاوروں کو، پہلے روس کو اور پھر امریکہ کو اپنے بیک یارڈ میں یہ افغانستان کے اندر شکست دی اور اس جنگ کو پاکستان کے اندر نہیں آنے دیا۔ تو اس قسم کی قوم کے حوالے سے ورلڈ بینک جب ایسی باتیں کرتا ہے اور بتاتا ہے کہ سٹنٹڈ گروتھ ہو سکتی ہے، 40% سے زیادہ بچے اس کا شکار ہو سکتے ہیں، تو اس حد تک تو درست ہو سکتا ہے کہ مسائل بڑے ہیں، انوائرمنٹ کے ایشوز بڑے ہیں، لیکن یہ پوری تصویر، پوری کہانی نہیں ہے، یہ تصویر کا ایک ٹکڑا ہے۔ اس کو پھیلا کر پوری تصویر بنا کر پاکستانیوں کو مایوس کرنا اور پاکستانیوں کے بارے میں اس قسم کے بھئی 6 فٹ کے 7 فٹ کے عالم چنا ہمارا تھا اور پنجاب کا نہیں تھا، سندھ کا تھا، اور ماشاءاللہ ٹالسٹ آف دی ورلڈ کے جرے ان میں دوسرے نمبر پر اس کا مقام تھا۔ اور اسی طرح سے ہم نے کیسے کیسے پہلوان پیدا کیے ہیں، ہمارے جو خوراک ہے، ہمارے جو لیونگ ہے، ہاں یہ مسائل جو ہیں بیکٹیریا جنریٹنگ مسائل جو ہیں وہ موجود ہیں، لیکن ورلڈ بینک جو ہے وہ اور اس کے جو ایکسپرٹس ہیں، اس کے جو ریسرچرز ہیں، جو جن کی بھاری بھاری تنخواہیں ڈالرز میں لگی ہوئی ہیں ورلڈ بینک کی جانب سے، وہ اتنا ایک ہاریفائنگ پکچر کھینچ کر پاکستان کے حوالے سے پاکستان کو انڈر ایسٹیمیٹ کرنے کی کوشش مت کریں۔ الحمدللہ ہم ایک زندہ وائبل قوم ہیں اور ہم انشاءاللہ ترقی کر رہے تھے، ترقی کر کے دکھائیں گے۔ ہم نے تو افغان وار کے بعد دوبارہ سے چائنا کے تعاون سے 50-60 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ کرا کے اپنا انفراسٹرکچر کھڑا کر لیا، اپنے پاور کے پلانٹس دوبارہ لگا لیے۔ آپ ہمیں کہتے ہیں سٹنٹڈ گروتھ والے، ایسا نہیں ہے۔ پاکستانی ایک عظیم قوم، ایک بڑی قوم ہے، اور یہ انڈس ویلی، انڈس ساگا لکھنے والی قوم ہے، اور انشاءاللہ ہم ترقی کریں گے اور دنیا کو بتائیں گے کہ ہم زندہ قوم ہیں، پائندہ قوم ہے، ہم سب کی ہے پہچان، ہم سب کا پاکستان۔ تھینک یو۔